बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का ज्वाइन करने के लिए। मैं आसिफ रशीद आपके साथ आज ज़रा बात एक अहम मामले पर करेंगे और कुछ डिटेल्स आपके सामने रखते हैं, क्योंकि सरकार के विजन में एक और फैसला है जिसके मुताबिक यूनियन टेरिटरी के अंदर आने वाले दिनों के अंदर काम होगा और जम्मू कश्मीर के हर ख़ानदान के ताल्लुक से ये काम है। आपको याद होगा कि कटरा के अंदर एक ई गवर्नेंस कॉन्फ्रेंस हुई थी। कटरा जम्मू के अंदर पहली इस तरह की ई गवर्नेंस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें यूनियन टेरिटरी लेवल पर सरकार ने फैसला लिया कि हरियाणा के अंदर जिस तरीके से डिजिटलाइजेशन का प्रोसेस चलता है उसी तर्ज पर मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर के अंदर भी काम हो। मनोहर लाल खट्टर जो कि चीफ मिनिस्टर थे हरियाणा के, वो वहाँ पर थे। इसके अलावा लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, उन दोनों की तरफ से वो विजन डॉक्यूमेंट जारी किया गया जिसमें बताया गया कि डिजिटलाइजेशन के प्रोसेस को कैसे दोनों यानी हरियाणा और जम्मू कश्मीर यूटी के अंदर कैसे आगे चलाना है, उसके मुताबिक काम होगा। अब जो सरकार की मनसूबाबंदी है कि हर ख़ानदान जो जम्मू कश्मीर का है उसका बाकायदा एक अलग से यानी यूनियन टेरिटरी के अंदर ये इस तरह का पहला फ़ैसला होगा, अगर बल्कि लागू करने के लिए भी तकरीबन तैयारियां हैं, जब इस पर ऑलमोस्ट बात हो चुकी है। तमाम ख़ानदानों का एक मुस्तनद डेटा बेस तैयार किया जाएगा, हर ख़ानदान का डेटा, हर ख़ानदान की डिटेल्स, हर फ़र्द की डिटेल्स, और जिसमें हर एक के पास एक अलग किस्म का कोड होगा। उस कोड से सरकार को पहचानने में, शनाख्त करने में उन लोगों की जो सरकार की स्कीमों का फ़ायदा उठाते हैं या सरकार की स्कीमों के तहत फ़वाइद हासिल करते हैं, उनका इंतखाब करना और भी आसान होगा। और सरकार मानती है इसका मकसद जो है समाजी बहबूद की जो या सोशल वेलफेयर की जो स्कीमें हैं उसका फ़ायदा किस किस को मिलता है। तो जिस ख़ानदान का जो कोड होगा उस कोड के हिसाब से सीधे तौर पर देखा जाएगा कि इस ख़ानदान को क्या, इसके कितने अहल अफराद थे, कितने लोगों को सरकारी तौर पर फ़ायदा मिला है। ई गवर्नेंस जो कॉन्फ्रेंस हुई थी, कौमी कॉन्फ्रेंस थी, नेशनल कॉन्फ्रेंस जिसको कहा जाए, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा और हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर ने डिजिटल J&K विजन उस वक्त पेश किया, एक डॉक्यूमेंट जारी किया, दस्तावेज़ जारी करते हुए ये कहा कि तमाम ख़ानदान जो हैं तस्दीक शुदा और काबिल एतमाद डेटा बेस बनाया कर हुकूमती मनसूबाबंदी की जो नकाब कुशाई है वो की गई है। और विज़न दस्तावेज़ात के मुताबिक, ये जो विज़न डॉक्यूमेंट है उसके मुताबिक हर ख़ानदान को एक अलग कोड फराहम किया जाएगा। यानी सरकार इसको आसान लफ्ज़ों में है वो यूनियन टेरिटरी के अंदर यूनिक अल्फ़ा न्यूमेरिक कोड मानती है। न्यूमेरिक कोड होगा जो आसानी से बताएगा किसको कितना फ़ायदा मिला है, किसने सरकार के या जो इस्तीफ़ादा कुनंदगान हैं उनका आसान इंतखाब होगा। इसके अलावा ये भी कहा गया कि फैमिली डेटाबेस में जो हमारे पास जो इस वक्त दस्तयाब डेटा है, इस वक्त डेटा जो अवेलेबल है, उसको समाजी फ़ायदा हासिल करने के लिए किन किन लोगों के पास कितना काम गया, किस हिसाब से सरकार ने उनकी मदद की, ये तमाम चीज़ें एक चीज़ पर। यानी आपका जिस तरीके से एक शनाख्ती कार्ड होता है, एक ये नया किस्म का शनाख्ती कार्ड होगा, उस बेस पर अब ये सरकार अंदाज़ा लगाएगी कि जम्मू कश्मीर के किस शहरी को कितना फ़ायदा अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट्स जो विजन डॉक्यूमेंट है J&K का डिजिटल विजन डॉक्यूमेंट, उसके मुताबिक होगा। और डिजिटलाइजेशन का प्रोसेस भी आगे बढ़ेगा, लेकिन साथ साथ ये एक नए किस्म का शनाख्ती कार्ड होगा, जबकि हर एक ख़ानदान की ये शनाख्त हुकूमत इस डेटा बेस पे करेगी और ख़ानदान का जो बुनियादी डेटा है वो इकट्ठा किया जाएगा। लेकिन ये भी होगा कि ख़ानदान की रजामंदी से फ़राहम किया जा रहा है, ये सरकार मानती है, सरकार का जो विजन डॉक्यूमेंट है उसमें चीज़ें हैं। दस्तावेज़ात को जब मज़ीद आगे खंगालते हैं पता चलता है कि डेटा के तहफ़्फ़ुज़ के सिलसिले में, यानी इसकी सिक्योरिटी का जो मामला है उसमें तमाम जो अभी तक काबिल इतलाक़ कवानीन हैं उसके मुताबिक और क़वाइद व ज़वाबित जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उसके मुताबिक और ख़तरात से निमटते हुए या जो हसास और अहम डाटा है उसको सामने रखते हुए तमाम चीज़ों के लिए बाकायदा बंदोबस्त किया जाएगा। और सरकार जो है इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी पॉलिसी पर काम करने का भी इरादा रखती है, जिसके बेस ताकि किसी का डेटा लीक ना हो, क्योंकि यही सबसे बड़ा ख़तरा है। और साथ ही ओहदेदारान ये भी बताते हैं कि डेटाबेस बनाने का मकसद हरियाणा का जो परिवार पहचान पत्र है उसी के बराबर होगा। यानी हरियाणा के अंदर जैसे परिवार पहचान पत्र चलते, सरकार के पास हर शहरी का, हर ख़ानदान का डेटा है, कौन कितनी स्कीमों का फ़ायदा लेता है, उसी हिसाब से है यह हर एक शहरी का जम्मू कश्मीर के अंदर बनेगा। और इसके लिए अब क्या होगा कि जो ख़ानदान हैं या अफराद हैं उनको हर इनफरादी स्कीम के तहत फ़वाइद जो सरकार की तरफ से दिए जाने हैं वो हासिल करने के लिए दरख्वास्तें देने की ज़रूरत नहीं होगी। ये डिजिटलाइजेशन का सारा प्रोसेस शायद कहीं ना कहीं इससे जो ख़दशात हैं वो काफ़ी ज़्यादा भी पैदा हो रहे हैं कि
آپ ڈیٹا اکٹھا کر رہے ہیں، خطرات میں چیزوں کو ڈال رہے ہیں یا لوگوں کو ڈال رہے ہیں، ان کا ڈیٹا اکٹھا کیا جا رہا، باقی چیزیں ہیں، یہ چیزیں پاسبلٹی ان کی کم ہونی چاہیے تھی، نہیں ہونی چاہیے تھی، سرکار یہ غلط کر رہی ہے۔ اب ایک بار پھر جے کے فیملی آئی ڈی ڈیٹا بیس میں ڈیٹا کی تصدیق یا اس کی تصدیق جب ہو جائے گی وہ بنانے کے بعد، یعنی ہریانہ کے اندر جو پہچان پتر ہے، فیملی پہچان پتر جسے ایک طرح سے کہا جاتا ہے، اسی حساب پر یونین ٹیریٹری کے اندر کام ہوگا، اور جو پالیسیاں ہیں سرکار کی اس سے متعلق ڈیجیٹل تبدیلی کے پیش رفت کو، ڈیجیٹل تبدیلی جو ہے اس میں مزید پیش رفت کا امکان ہے اس کے حساب سے۔ اب سیدھے طور پر پولیٹیکل پارٹیز بھی سامنے آ گئی، بہت سارے لوگوں نے اس پر ڈائریکٹلی جو ہے وہ اپنے ایک طرح سے تاثرات بھی پیش کر دیے اور سرکار کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا۔ محبوبہ مفتی جموں کشمیر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر اور پہلی خاتون وزیر اعلیٰ ہیں، وہ کہتی ہیں کہ ایک بار پھر سے یہ ایک طرح سے لوگوں کو جو ان کے اختیارات ہیں وہ چھیننے کی کوشش ہے۔ وہی جموں کشمیر کے اندر اب ایک نئی پالیسی ہے، ایک نیا پروپیگنڈا ہے جس کے حساب سے کام ہونے لگا، اور جو حفاظت کا معاملہ ہے یا شہریوں کے حقوق کی یا رازداری کی باتیں ہوتی ہیں، وہ حکومت اب اس ڈیٹا کے سامنے نئے پروپیگنڈا، نئے پلان کے حساب سے سامنے لا رہی ہے، اور ذاتی طور پر یہ قابل شناخت جو معلومات ہے اس کو تحفظ کیسے فراہم کیا جائے گا۔ پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز یہ بھی پوچھ رہے ہیں، ہم یہ جانتے نہیں ہیں، اور اس پالیسی کے مطابق اگر کام ہوتا ہے تو ایک طرح سے ان کو یہ کہا جا سکتا ہے، جو پارٹیز کی طرف سے تنقید بنایا جا رہا پالیسی کے لیے سرکار کو، کہ ہمیں جو آسان لفظوں میں سمجھ آیا کہ ان کو اختیارات جو ان کے پاس ہیں یا جموں کشمیر کے شہریوں کے پاس جو اختیارات ہیں وہ ان سے چھینے جائیں۔ یہ پولیٹیکل پارٹیز کے بیانات کو ابھی تک ہم سن کر، دیکھ کر، سوشل میڈیا سائٹس پر جو کچھ لکھا جا رہا ہے یا بیانات دیے جا رہے ہیں اس کو دیکھ کر ابھی تک ہم سمجھ پا رہے ہیں۔ لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شعبے میں پروکیورمنٹ جو اصلاحات ہیں وہ کرنے کے لیے اور بہت حد تک وقتی طور پر یہ کام کرنے کی ضرورت ہے حکومت کے مطابق، اور پروجیکٹوں کو ڈیزائن کرنا اور لاگو کرنے میں جدت پیدا کرنی حکومت کی ذمہ داری ہے، اس کے مطابق کام ہوگا، اور جو کاروباری ماڈلز ہیں ان کی ضروریات کو بھی پورا کیا جائے گا۔ یہ سب سے بڑی بات ہے۔ اب یونین ٹیریٹری کے اندر آپ دیکھیں گے پہلے سے اب آدھار کارڈ ملک کے باقی حصوں کی طرح ہے، بونافائیڈ ہے، جو ہمارے پاس معاف کیجیے گا ڈومیسائل ہے، اس پر بہت حد تک یہ اثر انداز ہو سکتا ہے، جو مبصرین کی رائے ہے کہ ایک بار ڈیٹا دائیں یا بائیں گیا، جس حساب سے چیزیں ہوں گی تو شاید بہت ساری چیزیں آپ پلٹتے ہوئے بدلتے ہوئے بھی جموں کشمیر کے اندر دیکھیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ اس پر ریاکشنز بہت سخت آ رہے ہیں، لیکن حکومت کا فیصلہ ہے، شاید حکومت اب کام کر کے رہے گی، اور ویژن ڈاکیومنٹ جو ای گورننس کانفرنس ہوئی تھی اس کے مطابق اب یو ٹی لیول پر یہ کام لگ بھگ اندرونی خانہ جو ہے وہ اس وقت شروع ہو چکا ہے، اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے ڈیٹا کلیکٹ کرنے کا بھی کام ہوگا۔ بہت سارے شہریوں کا آلریڈی حکومت کے پاس ہے، لیکن ایک ایک فرد کا یا خاندانوں کا کس بیس پہ اکٹھا کیا جائے گا، ہو سکتا ہے کہ اس کے لیے کوئی سروے بھی ہو، لیکن شاید حکومت کو بھی کافی تنقید کا سامنا اس پر کرنا پڑے گا جس حساب سے شروعات ہوئی ہے۔